جی मुल्क भर में आपको पता है कि स्टूडेंट्स का एहतजाज जो था चल रहा था। कैम्ब्रिज बोर्ड ने 10th, 11th और 12th में 10, 11 और 12 में को मनसूख होने वाले पर्चों पर एवरेज मार्किंग का फैसला जो है वो वापस लेकर अक्टूबर में दोबारा पेपर्स लेने का ऐलान कर दिया, विच इज़ ग्रेट। अच्छा, ये फैसला जो है ये कैम्ब्रिज एजुकेशन के कंट्री डायरेक्टर, ब्रिटिश काउंसिल के डायरेक्टर और प्राइवेट स्कूलों के सरबराहान समेत दीगर स्टेक होल्डर्स के इजलास के बाद किया गया है। अच्छा, उस दिन आपती साहब यही कह रहे थे कि प्राइवेट स्कूल्स जो है ना उनके सरबराहान बड़ा कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं, और देखिए उन्हीं के साथ इजलास हुआ और फिर ये तय किया गया। उधर वफाकी वजारत तालीम के मुताबिक दोबारा पर्चों के लिए कोई फ़ीस नहीं ली जाएगी, विच इज़ ग्रेट, लेकिन ऐसे केसेस की री असेसमेंट और री एवेल्यूएशन ज़रूर की जाएगी जिनमें स्कूलों और कैम्ब्रिज के दरमियान ग्रेड्स में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, और असेसमेंट और एवेल्यूएशन के 80% अखराजात स्कूल जबकि 20% वालिदैन को बर्दाश्त करने होंगे, लेकिन इसके नतीजे में अगर ग्रेड्स तब्दील हुए तो पूरी फ़ीस वापस कर दी जाएगी। और बच्चों की दाखिले से मुताल्लिक शिकायत दूर करने के लिए शिकायती सेल भी बनाया जा रहा है। तलबा के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए बज़ाहिर बेहतर फैसला, थोड़ा कॉम्प्लिकेट सा नहीं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो गया। वी नीड टू फाइंड आउट एग्जैक्टली कि क्या हो रहा है। माहिर तालीम आयशा रज़ाक जो हैं वो हमारे साथ हैं। आयशा साहिबा, अच्छी बात है क्योंकि बच्चे बड़े परेशान थे और बच्चों के वालिदैन भी बड़े परेशान थे। थोड़ा सा ब्रेक डाउन कर दें वो पेपर्स। अब इज़ इट ओके टू अंडरस्टैंड कि वो पेपर्स जो थे जिन पे एवरेज मार्किंग हुई थी वो दोबारा पेपर्स होंगे? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। एक तो हुमा कल मेरी एक्चुअली मिनिस्ट्री के जो वो सेक्रेटरी साहब हैं उनसे बात हुई थी एंड आई वांटेड टू जस्ट हैव द लेटेस्ट फ्रॉम हिम। तो मुझे ये चला है कि जहाँ तक मिनिस्ट्री का और कैम्ब्रिज असेसमेंट वालों का फैसला है वो तो वही है जो अभी आपने लोगों को सुना दिया है। हमने दो फैसले सुनाए हैं कि री एवेल्यूएशन और री असेसमेंट ज़रूर की जाएगी ऐसे केसेस में जहां बहुत ज़्यादा ग्रेड्स में फ़र्क है, और एक और है कि जिस पर्चे ही दोबारा होंगे, तो पर्चे दोबारा होंगे या ग्रेड्स में फ़र्क के बाद री एवेल्यूएशन की जाएगी? तो दोनों चीज़ें हैं। एक तो ये कि पर्चे दोबारा होंगे, रीटेक किया जाएगा अक्टूबर नवंबर के अंदर, और फिर उसके अलावा जो पर्चे, ये तो वो पर्चे हैं ना ज़ाहिर है जो कैंसिल भी हुए थे, और अगर वैसे भी बच्चे दोबारा रीटेक करना चाहें, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें री एवेल्यूएशन की रिक्वेस्ट आती है क्योंकि बच्चे ये समझते हैं या स्कूल ये समझता है कि ये बच्चा दिस किड वाज अ बेटर परफॉर्मर और इसकी असेसमेंट में कहीं कोई इशू हुआ है कैम्ब्रिज की साइड से, री एवेल्यूएट करना चाहिए, तो वो भी उनको एक फैसिलिटी फराहम की जाएगी। अब जो इशू इस पे ये है वो ये है कि ये अभी भी मिनिस्ट्री के मुताबिक एक फ्लूइड सिचुएशन है बिकॉज द किड्स आर नॉट कम्प्लीटली सेटिस्फाइड विद द सोल्यूशन। ना बच्चे सेटिस्फाइड नज़र आ रहे हैं ना पेरेंट्स, और शायद प्राइवेट स्कूल्स भी वो ख़ास तौर पे जहाँ पर आपने बात की है ना कि 80% जो कॉस्ट है री एवेल्यूएशन की वो स्कूल्स बेयर करेंगे, वो ऑब्वियसली अब इतना आसान काम तो नहीं है स्कूलों को इस बात पे मनाना कि आप इतनी बड़ी कॉस्ट को बेयर करें। तो वहाँ पर अभी भी ये थोड़ी सी बहस चल रही है। इनफैक्ट वेरी इंटरेस्टिंगली जो मुझे बताया गया है वो ये है कि आज PM ऑफिस में एक मीटिंग बुलाई गई है बिकॉज़ ये शिकायतें इतनी बढ़ गई हैं और इतने वो हायर लेवल पे, आपको पता है प्राइवेट स्कूल्स में हर किस्म के पेरेंट्स अपने बच्चों को भेजते हैं, वो इतने लेवल पे वो वॉइस रेज की गई है कि आज अपेरेंटली PM ऑफिस ने एक मीटिंग बनाई है इस सारे सिलसिले में। जफर साहब की मैं देख रहा था, उन्होंने भी वीडियो लगाई हुई थी इंस्टाग्राम पे। सो अभी तक इट इज नॉट येट सेटल्ड। नहीं, लेकिन खबर मिल सकती है। अभी जो हमने खबर दी और हम चाहते हैं आप हमें करेक्ट कर लें अगर हमने कुछ सही नहीं दिया, जो पेपर्स दोबारा होंगे 10th, 11th, 12th में के जो मनसूख कर दिए गए थे वो दोबारा अक्टूबर में लिए जा सकते हैं, उनकी फीस नहीं होगी, लेकिन जो रीअसेसमेंट इवैल्यूएशन वाला मरहला था, इफ यू वांटेड टू बी रीवैल्यूएटेड अगेन, उसकी फीस होगी। उसकी फ़ीस होगी, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। पहले इंस्टेंस में फ़ीस नहीं होगी रीटेक में, और वो जहाँ पे री एवेल्यूएशन करने हैं, यानी पेपर आपका हो चुका था, आप ग्रेड से सेटिस्फाइड नहीं हैं, आप रीअसेस करवाना चाहते हैं, वहाँ पर फ़ीस होगी। 80% ऑफ द कॉस्ट विल बी प्रपोज किया जा रहा है कि प्राइवेट स्कूल बेयर करें उसको और 20% पेरेंट्स बेयर करें। और अगर फ़र्ज़ करें कि फ़ैसला कैम्ब्रिज की तरफ से कोई असेसमेंट में गलती थी तो कैम्ब्रिज वो फ़ीस को रीइंबर्स कर देगा। मुझे यहाँ तक ये समझ आया, एक तो आपके पास एक ऑप्शन ये है कि आपने अक्टूबर में पेपर दे दिए, ठीक है,
اور اگر آپ نے ان پرچوں کے پیپر دیے ہیں جو کہ پرچے نہیں ہوئے تھے اور وہ ایوریج مارکنگ کے تحت آپ کو گریڈز الاٹ کیے گئے ہیں تو اس کی فیس نہیں ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ کوئی اور سبجیکٹس جن پہ آپ کو شک ہے کہ آپ نہیں, جس میں آپ بہتر پرفارم کرنا چاہتے ہیں ان کی تو فیس آپ کو دینی پڑے گی. یہ صرف ان پرچوں کی فیس نہیں ہوگی جو ہوئے ہی نہیں سرے سے اور اس پہ ایوریج آپ کو گریڈ دے دیا گیا. ٹھیک ہے. اب دوسرا یہ ہے کہ ایویلیویشن اور ری اسیسمنٹ, اگر آپ وہ پرچہ نہیں دینا چاہتے اور آپ سم ہاؤ اپنے گریڈ سے اوکے ہیں یا نہیں ہیں اور آپ بس چاہتے ہیں کہ ری ویلیویٹ ہو جائے, ری اسیس ہو جائے, سو اگر آپ کے انٹرنل اسکول کے گریڈ اور کیمبرج کے گریڈ میں بہت زیادہ فرق ہوگا سو وہ ری اسیسمنٹ ہو سکے گی. اور اس میں وہ پیسے والا معاملہ ہے. ہاں ایسا ہے. بالکل ہم نے. لیکن ابھی اس پہ مزید آپ کو لگتا ہے کہ عائشہ مزید کلیئرٹی کی ضرورت ہے ابھی اس پہ عبداللہ بہت زیادہ کلیئرٹی کی شاید ضرورت نہیں ہے جتنی اگریمنٹ کی ضرورت ہے. آئی تھنک کہ دونوں سائڈس کو جو انوالوڈ ہیں اس میں پیرنٹس کی سائڈ اور پرائیویٹ اسکولز اور پھر ظاہر ہے جو آپ کے وہ گورنمنٹ کے ساتھ ایک کیمبرج کا وہ معاملہ چل رہا ہے, آئی تھنک زیادہ ضروری یہ ہے کہ اگریمنٹ ہو جائے. اٹ لکس لائک کہ کیمبرج اسیسمنٹ اور منسٹری کے درمیان ایک اگریمنٹ ہو چکا ہے. پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس آر ناٹ نیسسریلی آن بورڈ بیکاز آف دا ریزنز آئی جسٹ اسٹیٹڈ. ایک وجہ یہ ہے, ظاہری سی بات ہے کہ بچے یہ نہیں چاہ رہے کہ ایگزامز ری ٹیک ہوں. بچے یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں جو اسکول اسیس گریڈز ہوتے ہیں یا ٹیچر اسیس گریڈز ہوتے ہیں وہ اسائن کر دیے جائیں اور ہمیں اس میں نہ ڈالا جائے کہ ری ٹیک کریں ایگزام. ظاہر ہے اس کی ڈفرینٹ وجوہات ہیں. وہ ایگزام ری ٹیک کی انگزائٹی, پھر دوبارہ سے وہ مومنٹم گین کرنا پڑھائی کے لیے, اور پھر دوسری بات یہ جو کہ ایک ویلڈ کنسرن ہے کہ سال ضائع ہوگا ایسے بچوں کا جو پیپرز فرض کریں ری ٹیک کرواتے ہیں, کیونکہ اس کا رزلٹ آنے میں اور پھر ایڈمیشنز آگے لینے میں وہ ایک پورا سال ان کا نکل جائے گا. تو یہ ایک ویلڈ کنسرن ہے انفارچونیٹلی. اچھا ایک بات میں اور بتاتی چلوں کہ یہ صرف پاکستان اسپیسیفک پرابلم نہیں ہے. اس سال جو گریڈز کا ایشو ہے وہ کیمبرج کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس گلوبلی اپیئر ہوتے ہیں انکلوڈنگ دا یو کے اسٹوڈنٹس, ان سب کا ایشو ہے کیونکہ یو کے کی گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے پچھلے 2 سالوں میں کہ 2020-21 میں کووڈ کی وجہ سے جو ایک ریلیکس گریڈنگ کی پالیسی تھی ہم نے اس کو واپس 2019 کے گریڈنگ سٹینڈرڈز پہ لے کے جانا ہے. یہ بات پہلے سے اسکولس کو معلوم تھی, اسکولس کو کمیونیکیٹ کی جا چکی تھی کہ اس سال ایکسپیکٹ کریں لائک 2022 میں بھی یہی ایشو تھا. اس سال ذرا زیادہ ہے بیکاز دے ہیو گریجولی اوور 2 years ٹیکن دا اسٹینڈرڈز بیک. تو یہ پہلے سے پتہ تھا کہ گریڈز اس دفعہ مشکل سے اے اور A+ جیسے آپ کے آتے ہیں وہ آئیں گے. تو یہ ایشو صرف انفارچونیٹلی پاکستان کے بچوں کا نہیں ہے, باہر کے بچوں کا بھی ہے. اٹس این انفارچونیٹ سچویشن ٹو بی ان. لیکن لگتا مجھے یہ ہے کہ جو پروپوز کیا گیا ہے کیمبرج کی طرف سے سولوشن, اٹس اے فیئر سولوشن بیکاز اٹس این آلریڈی اسٹیبلشڈ سولوشن. یہ رینڈم یا ایڈ ہاک یا اچانک لیا گیا فیصلہ نہیں ہے. ان کی ایک پالیسی ہے جو اوور دا ایئرز اسٹیبلش ہوئی ہے. پہلے بھی ایسے انسٹنسز ہوتے رہے ہیں مختلف جگہوں پہ جہاں پر پیپرز نہیں لیے گئے اور وہاں پر ایک اسٹیبلش کرائٹیریا جو ان کی ویب سائٹ پہ موجود ہے اس کے مطابق بچوں کو گریڈز الاٹ کیے جاتے ہیں. اٹس اے ویری فیئر کرائٹیریا. I mean I hate saying this but when you subscribe to an examination board, جب آپ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ انٹرنیشنل ایگزامینیشن بورڈ کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا ہے then you're subscribing to all their policies. اگر اس پہ اگر آپ کو کوئی ایشو نظر آتا ہے ضرور ریز کریں, لیکن جہاں تک میرا خیال ہے it's a fair deal. اچھا عائشہ آپ اب ہمارے ساتھ ہیں ایک اور مسئلہ جو کہ جب ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو پھر دوبارہ سے یہ باتیں ہوتی ہیں کہ ملک میں ایک سے زیادہ نظام تعلیم جو ہے اگر وہ ہوگا تو مسائل جو ہیں وہ بڑھیں گے. تو یہ جو نئے سیئرز ہیں ان کو کیا کہیں گی؟ یہ دیکھیں ہما میرے خیال میں نظام تعلیم اور بھی ملکوں میں ایک سے زیادہ ہیں. دیکھیں ایون ہم یو کے کی ایک سے زیادہ ہوتے ہیں. ہمیں پتہ ہے پرائیویٹ سکولز اور جگہوں پہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. کئی دفعہ وہ جو اسٹیٹ سکولز ہوتے ہیں ان سے ڈفرینٹ ایک ایگزامینیشن بورڈ کو سبسکرائب کر رہے ہوتے ہیں. تو دیکھیں یہ چیز کبھی بھی ختم نہیں ہوگی اور پاکستان میں تو یہ ویسے ہی امپریکٹیکل سا لگتا ہے کہنا کہ یہ کوئی نیئر فیوچر میں یا ایون میڈیم ٹرم آنیسٹلی یہ چیز ختم ہونے والی ہے. دیٹس ناٹ دی ایشو کہ ڈفرینٹ سسٹمز ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کا اپنا جو لوکل سسٹم ہے وہ اتنا پیچھے رہ گیا ہے یا اس کی کوالٹی اتنی خراب ہے کہ نہ وہ اندر اس کو کوئی بہت زیادہ کریڈیبلٹی ملتی ہے اور باہر جب آپ جاتے ہیں تو وہ انٹرمیڈیٹ کے بچوں کو مجھے اکثر یہ سننے کو ملتا ہے جو باہر پاکستانی ایڈمیشن ڈائریکٹر ہیں یا پروفیسرز ہیں یونیورسٹیز میں کہ فار ایگزامپل انڈیا سے اگر کوئی بچہ ان کا لوکل سسٹم سے بھی پڑھ کر آتا ہے تو اس کو وہ فوراً آتے ساتھ ہی فرسٹ ایئر میں جس طرح سے انڈر گریڈ میں لیتے ہیں وہ لے لیتے ہیں. لیکن انٹرمیڈیٹ کر کے اگر
पाकिस्तान से बच्चा आए तो अक्सर स्कूलों के अंदर उसे रेमीडियल पहले ईयर लेना पड़ता है, बिकॉज द रेपुटेशन इज लाइक दैट। राइट, आयशा रज़ाक, थैंक यू फॉर बीइंग विद अस। तो ये मसले का हल निकल आया है, इससे मेरा ख्याल है कि लोगों को आज मेरा ख्याल है और क्लैरिटी आ जाएगी। आज वज़ीर आज़म की सतह पे इसको उठाया जा रहा है, और पहले आपको पता है ना, आते ही उन्होंने इस इशू पर ट्वीट भी की थी, और अब वहाँ पे भी मीटिंग होगी। लेकिन जो बच्चे अब पेपर्स देंगे दोबारा, तो अब आप तैयारी करें और साबित कर दें कि बिल्कुल आपकी जो रिजर्वेशंस वर राइट है। मेरा ख्याल है कि जिन्होंने रीटेक करने और ग्रेड्स इंप्रूव करने के लिए वो अक्टूबर नवंबर में इन एनी केस होते नहीं थे, या वो आगे मुझसे क्या, मैं बहुत, वो आप हमें लिख के बताइएगा जियो पाकिस्तान टीवी पे।